आई थिंक ये मियाँ साहब अपना फेयरवेल टूर कर रहा है, उसका ये हक है, मगर वो 2018 में जब इलेक्शंस आते हैं उनको पता चलेगा कि पाकिस्तान के अवाम नून लीग को जो रिजेक्ट करते हैं। हम तमाम सियासी जमातों से अपील करते हैं कि वो ज़ातियात पर सियासत ना करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राय अपनी अपनी के साथ मैं हूँ इकरा हारिस और आज जो हमें अपनी राय से आगाह करेंगे हमारे आज के मौज़ूआत पर हमेशा की तरह इरशाद आरिफ साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सज्जाद मीर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर हसन अस्करी साहब और जनरल रिटायर्ड अमजद शरीफ साहब भी हमारे साथ इस शो का हिस्सा होंगे। पनामा का हंगामा तो नाजरीन ख़त्म हो चुका है, लेकिन सियासी हंगामा और इस पे बढ़ती हुई गर्मी वो रोज़ बरोज़ हमें नज़र आ रही है। मियाँ नवाज शरीफ जो कि बुध के रोज़ अपनी रैली निकालने वाले हैं, अब इस रैली पर भी सवालात उठ रहे हैं। आज भी उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू की और इसमें उनका ये कहना था कि मेरे खिलाफ तो साजिश हुई है, खामोश हूँ लेकिन ये खामोशी तोड़ूंगा। उन्होंने कहा कि नैब में तो करप्शन के केसेस चलते हैं लेकिन हमारे केसेस पे तो एक निगरान भी बिठा दिया जाता है। तो ये कैसी खामोशी है जिस पे सूरत हाल ये बनाई जा रही है कि कुछ छुपता भी नहीं और इशारों में बात भी की जाती है, लेकिन इस हवाले से कोई वाज़ेह बात नहीं की जाती। लेकिन जो माहौल और सूरत हाल इनकी जानिब से बनाई जाती है वो इस जमहूरी जमात को देखना चाहिए कि मुल्क के लिए साजगार नहीं है। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि ये जो रैली निकालने जा रहे हैं ये अदालत के फैसले का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। और वो तो ये भी कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ नैब को दबाव में लाना चाहते हैं, इस रैली का मकसद ये भी हो सकता है। बिलावल भुट्टो कह चुके कि ये एक फेवर रैली उनके लिए साबित होगी, जबकि आज एक काबिल ज़िक्र बात यह है कि कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर ने जो खिताब किया एक जलसे से, उनका ये कहना था कि नैब की अदालत को हम नहीं मानते क्योंकि ये नैब की अदालत किसी और के इशारों पर काम करे। इसी पर हम बात करेंगे। इरशाद आरिफ साहब, जब इस बात का बार बार इजहार कर दिया है कि मैंने ये फ़ैसला कबूल कर लिया है, मैंने इस फ़ैसले पर अमल दरामद कर लिया है और फिर दूसरे ही बात में ये भी कह दिया जाता है कि मुझे नहीं पता इल्ज़ाम क्या है, फिर ये रैली निकालने का मकसद आपको क्या समझ में आता है? देखिए, मियाँ साहब मुसलसल ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे कहना नहीं चाहिए, वो ऐसी बहकी बातें करने लगे हैं। और दूसरा वो ये साबित कर रहे हैं कि जो कुछ अदालत ने उनके बारे में कहा कि ये गलत बयानी के मुर्तकब हुए, वो साबित कर रहे हैं कि हाँ वाकई। अब जब वो ये कहते हैं कि मुझ पर इल्ज़ाम क्या है, तो इसका मतलब है कि वो एक बार फिर कौम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं कि फ़ैसला अदालत में आ चुका जिन पर इल्ज़ामात की एक तवील फ़हरिस्त उसमें शामिल है, नाअहली की बुनियाद भी लिखी गई है और केसेस की बुनियाद भी लिखी गई है कि नैब में केसेस क्यों भेजे जा रहे हैं। अब मियाँ साहब को कौन बता सकता है कि नैब में केसेस वाकई करप्शन के जाते हैं और आपके खिलाफ जो केसेस जा रहे हैं, लेकिन आज उन्होंने एतराज़ उठाया कि निगरान क्यों बिठाया जाएगा। निगरान ये हर एक अदालती प्रोसेस है। इवन सेशन जज जो है बाज़ औक़ात सिविल जज पे बिठाता है, और जब ये मजिस्ट्रेसी निज़ाम होता था तो कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर जो था वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के तौर पर मजिस्ट्रेट पे बिठाया करते थे। हाई कोर्ट निगरान जज मुकर्रर करती है, सुप्रीम कोर्ट निगरान जज मुकर्रर करती है। उसका मकसद ये होता है कि जो तफ्तीश के मराहिल हैं और केस में जब मुकदमा ले जाना है जिस प्रोसिक्यूशन एजेंसी ने, वो किसी से मिल ना जाए, किसी को नाजायज़ रियायत ना दे, किसी से नाजायज़ ज़्यादती ना हो। ये मॉनिटरिंग जो है इनके अपने मफाद में है। एक बड़े ओहदे पर फ़ायज़ ख़ानदान जो है उसके 20-20 साल से केस पड़े हुए हैं अदालतों में, एहतसाब अदालतों में, और वो सुनवाई नहीं हो रही। एहतसाब उसका बिल्कुल उसके जो है आगे बढ़ा ही नहीं रहा। तो निगरान, अगर आपके पास शवाहिद हैं, आप गिल्टी नहीं हैं। एतराज़ का मतलब एतराज़ बराए एतराज़ है, सिर्फ अवाम को गुमराह करना है, अपने जो सपोर्टर हैं उनको मुतमईन करना है कि नहीं जी हम पर करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है, हम पर गलत बयानी का इल्ज़ाम नहीं है, जालसाजी का इल्ज़ाम नहीं है। हमें एक इस्टेब्लिशमेंट ने निशाना बनाया। इतनी ज़रूरत तो उनमें होनी चाहिए, तीसरी बार वो वज़ीर आज़म बने, कि वो नाम लें कि जी जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनके खिलाफ जो है साजिश की है, वो नाम लेंगे। जस्टिस साकिब निसार साहब ने मेरे खिलाफ साजिश की है, वो नाम लें किसी का। यानी वो ये साफ छुपते हुए नहीं, सामने आते भी नहीं वाली जो कहानी है, ये वो है ताशकंद वाली बिल्ली जो थैले से कभी नहीं वापस आ सकी थी।
پر یہ نہ ہو کہ میاں صاحب جب باہر نکلے تو پھر عوام ہی پوچھ لیں کہ جی بتائیں کس نے سازش کی ہے. سجاد میر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس خاموشی کو توڑنے کا ذکر بار بار میاں صاحب کرتے ہیں وہ انہیں توڑ دینی چاہیے؟ آپ کیوں اصرار کر رہے ہیں توڑ دیں؟ وہ جتنی بات کوئی کہنا چاہتا ہے سیاست تو وہ اس کا پھر ذکر کیوں کرتے ہیں؟ ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ آپ سوال پوچھیں اور بار بار سوال پوچھیں اور بار بار آپ کو جواب دیا جائے اور بار بار جواب دینے کے باوجود پھر آپ بار بار پوچھیں. تو اس لیے کوئی اس میں ایسی حیران کن بات نہیں ہے اگر کچھ سوال پوچھا جاتا ہے یا کیا جاتا ہے. ان کے اشارے واضح ہیں, کوئی چھپنے کی بات نہیں ہے. اور سیاست میں وہ اشارے جس طرح کیے جاتے ہیں لازمی ان کے نام لیے جائیں, اور یہ کوئی ایسی پوشیدہ بات نہیں ہے. بس آپ ہی انتظار کر لیں تھوڑا سا, الیکشن ہونے والے ہیں, 10 مہینے تو الیکشن کو رہ گئے, 120 کا الیکشن تو ابھی سر پہ کھڑا ہے, وہ بھی ہو جائے گا. اور یہ بھی اپنا جو طوفان ریلا لے کے آ جائیں گے, دیکھ لیں گے. لیکن اگر آپ پہلے ایک فضا بنا لی جائے جی وہ کیوں آ رہے ہیں, ان کے لیے وسائل خرچ کی جا رہے ہیں, اچھا وہ کیوں جواب نہیں دے رہے, وہ کیوں یہ نہیں کر رہے, تو بھئی آپ کا باعث جو ہے, آپ سے مراد آپ نہیں ہیں, یعنی کہ یہ سوالات پوچھنے والوں کا باعث جو ہے وہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا. اور دیکھیے یہ جو کہا جاتا ہے کہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے, آپ گلی محلوں میں جا کے پوچھ لیجئے گا, آپ سروے کروا لیجئے گا, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اچھا نہ کروائیے چند دن اور. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ہمارے مقتدر حساس اداروں کو بڑے غیر جانبدار طریقے کے ساتھ سروے کرانا چاہیے, اپنے نمائندوں پر انحصار نہیں کرنا چاہیے. یہ جو ہمارے اسپیشل برانچ کے لوگ آتے ہیں نا, مجھے پتہ ہے کہ اسپیشل برانچ کے لوگ ہمیں سے آ کے پوچھتے تھے, ہم حلقہ ارباب ذوق کی میٹنگ سے باہر نکلتے تھے, گاڑی پر فرض کیا کسی کے پریس لکھا ہوا تو اس کے پاس آ جاتے تھے, پوچھتے تھے کہ بتائیے اندر کیا باتیں ہوئی, آپ تو گویا ہمیں میں سے ہیں. وہ کہتا تھا اس سے پوچھو, ہم ہنس پڑتے تھے کہ بھئی کیا ہو گیا, کہ کبھی میں نے پریس نہیں لکھا اپنی گاڑی کے ساتھ. تو ہوتا یہ ہے کہ دیکھیے یہ ایک غیر جانبدار سروے کرایا جائے, ملک کی سلامتی کا مسئلہ ہے, اور یہ نہیں کہ اس کے بعد ان کو معاف کر دیا جائے, ان کو چھوڑ دیا جائے. حکمت عملی طے کرنے کی دیکھیے پرسیپشن امپورٹنٹ ہے, حقیقت کیا ہے وہ اپنی جگہ ہوتا ہے, وہ بہت ضروری ہے, لیکن جو اس کے بارے میں پرسیپشن بنتا ہے وہ دیٹس ویری امپورٹنٹ, وہ طاقتور ہوتا ہے. اور وہ اس کا خیال رکھنا جو ہے یہ حکومت وقت کا بھی کام ہے, یہ ہماری پارلیمنٹ کا بھی کام ہے, یہ ہماری سیاسی جماعتوں کا بھی کام ہے, یہ ہمارے خفیہ اداروں کا بھی کام ہے. خوش قسمتی سے اس وقت پرسیپشن اور حقیقت جو ہے وہ مل گئے ہیں, پتہ کر لینا وہ یہ ریالٹی اور پرسیپشن اور ریالٹی میں یہ بالکل اتفاق ہے کہ جو بات ہو رہی ہے جس پرسیپشن کی بات کریں, کیا میاں نواز شریف یہ اشاروں اور کنایوں کا ذکر کر کے, خاموشی کا ذکر کر کے, اور پھر جو ان کی نون لیگی رہنما ہیں جنہوں نے چڑھائی کر رکھی ہے عدلیہ پر اور اداروں پر, وہ اسی پرسیپشن کو بولڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا نادان دوستوں میں گھرے ہوئے ہیں, جو ان کو یہ سبق پڑھا رہے ہیں کہ آپ کنفرنٹریشن کریں, آپ اکڑ جاؤ, ڈٹ جاؤ, پڑ جاؤ, یہ جو سبق ہے. اور یہ ہوگا, وجہ یہ ہے کہ جس رستے میں وہ سفر کریں گے, یعنی اسلام آباد سے لاہور کا جو رستہ ہے, جو نارتھ پنجاب ہے, ناردرن پنجاب ہے, سینٹرل پنجاب ہے, یہاں پہ پی ایم ایل این کا گڑھ ہے, یہ پی ایم ایل این کی سپورٹ ہے, لوگ آئیں گے, ان کو ویلکم کریں گے, اور اس میں وہ اسی طرح ویگ گفتگو کریں گے تاکہ یہ کہیں ہم نے کہا نہیں اور وہ کہہ بھی دیں. تو بنیادی طور پر جو اس وقت جو ہے نا 2 قسم کی ٹریجڈیز پاکستانی پولیٹکس میں ہیں. ایک کنفرنٹریشن تو وہ ہے جو کہ میرا خیال ہے پی ایم ایل این چلانا چاہتی ہے جوڈیشری کے ساتھ بھی, اور اس سے مراد سپریم کورٹ ہے, اور اسٹیبلشمنٹ جس سے مراد ملٹری ہے, آرمی ہے, اس سے چلانا چاہتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس وقت ایک ڈیسپریشن کی فائٹ چل رہی ہے آپ کی 2 بڑی پارٹیز میں, اور دونوں پارٹیاں جو ہیں ایک دوسرے کو ایکسکلوڈ کرنا چاہتی ہیں, پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این. اور جمہوریت کا جو بنیادی ایک تقاضا یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا سیاسی مخالف ہے اس کو آپ ایکسکلوڈ نہیں کرتے, کیونکہ اگر آپ ایکسکلوڈ کر دیں گے گیم ختم ہوتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ کنفرنٹریشن آپ کبھی کبھی پک کرتے ہیں لیکن وہ ریسٹرینٹ کے ساتھ ہوتی ہے, یعنی آپ چند بنیادی چیزوں پہ ایگری کر کے ایک فریم ورک میں رہ کے کرتے ہیں. لیکن اب جو معاذر آئی ہے وہ تو ایسی ہے کہ جس طرح اس کی کوئی حدود و قیود ہی نہیں ہے. نہیں, یہی تو میرا پوائنٹ ہے, اسی پر ہم بات کریں گے. امجد شعیب صاحب, میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی, یہ جو نواز شریف کی ریلی ہے, ایسا تو نہیں ہے کہ پبلک فیور جیتے جیتے کہیں یہ معاذر آئی کی جانب نون لیگ جا پڑے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ ایک خطرناک رستہ ہے جو وہ اڈاپٹ کر رہے ہیں.
अभी हसन अस्करी साहब जिक्र कर रहे थे कि नादान दोस्तों में घिरे हुए हैं, क्योंकि उनकी अपनी पर्सनैलिटी में कोई मसला है कि हर दौर में वो कन्फ्रंटेशन अपने लिए ख़रीद के ज़बरदस्ती अपने लिए लेके आते हैं। अपने ही वो लोग जो इनके मेहरबान होते हैं उनके साथ कन्फ्रंटेशन हो जाती है, अपने ही हाथों से अपॉइंट किए हुए हर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ इनका कुछ मसला बन जाता है। तो ख़राबी कुछ इनकी भी है, जो मेरा ख्याल है उनको अपनी पर्सनैलिटी का तजिया करना चाहिए कि ये क्यों होता है। दूसरी तरफ बात यह है कि ये रास्ता ख़तरनाक है। कल एक कॉन्फ्रेंस थी, यहाँ पे मीटिंग थी एक्स एम्बेसडर्स की, और मैं भी वहाँ पे अटेंड करने गया हुआ था। उसमें ये चीज़ डिस्कस हुई और एक बड़े मुक़्तदर एम्बेसडर जिनका ताल्लुक KPK से है, उन्होंने कहा कि जी ये शख्स पंजाब की अथॉरिटी पे, पंजाब के ज़ोर पे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को मुतनाज़ा बना रहा है, चैलेंज कर रहा है। कल परवेज़ खटक वहाँ से अगर कोई KPK से स्ट्रेंथ लेके और वो भी किसी चीज़ को इसी तरह मुतनाज़ा बना दे जजमेंट की, तो सुप्रीम कोर्ट का क्या रहेगा और फेडरल गवर्नमेंट के पास क्या मॉरल अथॉरिटी होगी उस जजमेंट को इम्पोज करने की। उसने कल आम आदमी भी इसको चैलेंज करते फिरेंगे तो ये मुल्क का निज़ाम चलेगा। ये हर चीज़ को डाल देते हैं किसी न किसी खाते में, या ये साजिश है या वो साजिश है। पहले धरना हुआ तो उसका भी कहा जी साजिश है। बे धरने की साजिश है तो ये साजिश वालों ने तुम्हें कहा था कि कादरी के 14 आदमी मारो और उसकी FIR दर्ज ना करो। ये साजिश वालों ने आपको कहा था कि इमरान खान 1.5 साल से रो रहा है कि 4 सीटें खोल दो, तो आप यानी कि अपनी गलतियों को साजिश का नाम इनकी जानिब से दे दिया जाता है। अमजद शोएब साहब यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं और इस डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाते हैं। तो मिशन अवाम या फिर मिशन महाजराई, आखिर क्या होगा इस रैली का, इसी पर हम बात करें। इरशाद आरिफ साहब, मुस्लिम लीग नून की जो जारहाना सियासत का नया अंदाज है, इसमें वो कामयाब हो पाएगी? देखिए, बात यह है कि वो कामयाब तो ना पहले कोई हुआ है ना अब हो सकता है। इसका मुल्क को आप 70 में देख लें, यही कुछ हुआ। बाद में मियां नवाज शरीफ साहब ने 2 दफ़ा ऐसा किया, नुकसान हुआ। प्रॉब्लम क्या है जो हम अभी सोचने के लिए तैयार नहीं है, मोहब्बत और नफ़रत में हम फंसे हुए हैं। ये मियां नवाज शरीफ साहब ने 99 में मामलात को बिगाड़ा, जमहूरियत को रुखसत किया। ये ख़ुद भाग के जदा जाके बैठ गए। 7-8 साल जो भुगते हैं वो हम लोगों ने, इस मुल्क के शहरियों ने भुगते हैं, इस मुल्क के सहाफ़ियों ने भुगते हैं, इस मुल्क के सियासतदान, सियासी कारकुनों ने भुगता है। ये तो आराम से बाहर जाके बैठ जाते हैं। इनके जो साथी थे वो जाके काफ लीग में बैठ गए थे, मौजें करते रहे, जाइए वापस आए काफ लीग छोड़ के उनके पास। वो तो अपॉर्चुनिस्ट हैं, उनको भी मौका मिल जाता है, इनको भी मौका मिल जाता है। अब भी शायद इस मौके की ताक में हूँ, ये सारा दबाव बढ़ा के कोई बचना चाहते हूँ, निकलना चाहते हूँ। लेकिन आम आदमी, आम पाकिस्तानी, पाकिस्तान ख़ुद बतौर रियासत जो है वो जमहूरियत से महरूम हो जाती है, वो तरक्की से महरूम हो जाती है, वो दुनिया में तन्हाई का शिकार हो जाती है, फिर उसको कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। इसका इन्होंने मियाँ साहब ने कभी नहीं सोचा। अब भी मुझे यकीन है कि वो ये समझते हैं कि जनाब मैं जो ही वहाँ से निकलूँगा, लोगों का जम्मे गफ़ीर समंदर ठाठे मारता हुआ सामने आएगा। मैं जब गुजरांवाला तक पहुँचूँगा तो फिर आर्मी चीफ़ और चीफ जस्टिस जो हैं वो कहेंगे जनाब माफ़ कर दीजिए, आप फरमाएं क्या चाहते हैं, आपको हम बहाल भी कर रहे हैं, आपकी नाहली भी ख़त्म कर रहे हैं। तो हालात बहुत मुख्तलिफ हैं, अब तो सबूत भी मौजूद है। नहीं, मैं यही करूँ। अच्छा, लेकिन वो ये नहीं समझ रहे कि इस वक्त परसेप्शन और रियलिटी जो है वो जमा हो गए हैं। परसेप्शन भी ये है कि ये करप्ट हैं और रियलिटी भी ये है कि ये करप्ट हैं। वो माजी में जो था, जब ये मौका इनको मिल जाता था, उस वक्त परसेप्शन ये थी कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो साजिश कर रही है। इस वक्त परसेप्शन ये नहीं है, रियलिटी भी यही है कि नहीं साजिश हो रही, और परसेप्शन भी यही है कि जनाब वाला कोई साजिश नहीं हो रही, बल्कि ये फंसे हैं अपने मुकदमात में, खुद अपने किए पर। अगर देखिए ना, जिस तरह अस्करी साहब, अमजद साहब गालबन कह रहे थे कि भाई इनको किसने कहा था कि आप फ्लैट्स वहाँ ख़रीदें और उनको ज़ाहिर ना करें? किसने कहा था कि एक मुल्क का वज़ीर आज़म या साबिक़ वज़ीर आज़म इकामा ले एक छोटी सी रियासत का, एक खजूर की गुठली के बराबर रियासत है, वहाँ अपनी कंपनियाँ कायम कर ले, उसकी चेयरमैनशिप ले, 10,000 दिरहम पैसे लेना शुरू कर दिए? इस्टेब्लिशमेंट ने किया था। भाई आप लोग गलतियाँ करते हैं, जब गलतियों की सज़ा आपको मिलनी चाहिए, मिलती है,
تو آپ قوم کو قانون تو سب کے لیے برابر ہے. سجاد میر صاحب, یہ جس طرح ارشاد عارف صاحب نے بات کی, عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ نیب پہ دباؤ ڈالنے کا دوسرا مقصد اس ریلی کا ہو سکتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس ریلی سے نیب پہ بھی اب دباؤ ڈالا جائے گا جب عدالت ایک اتنا کلیئر فیصلہ دے چکی ہے؟ پہلے کہتے تھے کہ جی کہ نا عمران خان جو کر رہا ہے وہ عدلیہ پہ دباؤ ڈال رہا ہے, مانتا ہے کونی تھا. ابھی آپ نے سوال پوچھا کہ جارحانہ انداز کس کے خلاف بھائی؟ عمران خان کے خلاف, زرداری کے خلاف, کس کے خلاف؟ آپ بھی سچ بولو نا, کھل کے کہو. شاہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا خیال ہے کہ گجرانوالہ میں چیف جسٹس اور آرمی چیف اکٹھے ہوں گے, ان کو ریسیو. آرمی چیف بیچ میں کہاں آ گیا؟ فیصلہ تو کیا عدالت نے. تو کیا ہمارے بیک آف مائنڈ میں عسکری صاحب کہیں یہ ہے کہ یہ فیصلہ تو عدالت نے کیا ہے لیکن پیچھے اس کو طاقت حاصل ہے فوج کی, اور میاں صاحب یہی سمجھتے ہیں کہ اگر عدلیہ پر دباؤ ڈالنا ہے تو فوج پہ بھی دباؤ ڈالنا ہے؟ ہم کیوں یہ زوم کیے بیٹھے ہیں؟ عمران خان انگلی کھڑی کرنے کی بات کرتا تھا. میں بار بار کہتا ہوں کہ اپنے ان اداروں کو جارحانہ انداز, نام لو, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کہو کہ اس کے پیچھے عدلیہ ہے, اس کے پیچھے فوج ہے, اور جب وہ یہ کہیں گے تو ہم کہیں گے دیکھیں یہ کیا آئین کی پامالی کر رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں. بھئی اگر وہ سنبھل کر چل رہے ہیں تو آپ کیوں ان کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ زبان استعمال کریں؟ نہیں, آج کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب یہ کہتے ہیں یہ وہ عدالت ہے جو دوسرے کے اشارے پہ فیصلہ کرتی ہے, وہ انہی کی تو نمائندے ہیں. نہیں, کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو چھوڑیں, آپ چھوڑیں. کیسے چھوڑیں؟ نہیں چھوڑیں, نہیں چھوڑیں اس کو. میں اتنا ہی کہنا کافی ہے. چھوڑ دیں, نہیں چھوڑتے تو پھر اس کی فیس ویلیو پہ لے لیں, پھر لے لیں, پھر آ کے جواب دے دیں آپ کے جو ادارے بھی ہیں, اور کہیں تو میں چارج شیٹ لگا دیتا ہوں. لگائیں نہیں, یہ آپ کا سٹائل ہے. بڑے خوش ہیں کہ یہ فوج کے خلاف بولیں گے, فوج پکڑ لے گی. یعنی یہ سٹائل ہے لوگوں کا. یہ خوش ہیں, انگلی اٹھانے والی خوش ہیں. اور خدا کے لیے دعا مانگے کہ اس بار جو ہے نا فوج کو اس میں خام خواہ ملوث نہ کیا جائے. خام خواہ ملوث نہ کیا جائے. آپ لوگ ملوث کر رہے ہیں فوج کو. عدلیہ نے فیصلہ دیا, عدلیہ کو فیس کرنے دیں. نون لیگ نہ ملوث کرے, پھر وہ اشاروں کے نام میں کیوں باتیں کرتے ہیں؟ عدلیہ کو فیس کرنے دے سارا. عدلیہ کیوں فیس کرے؟ عدلیہ کیوں نہیں فیس کرے گی؟ اس کو فیس کرنے دے. عوام کے سیلاب کو فیس کرنا پڑے گا اداروں کو. دنیا میں وہ رستہ اختیار نہ کریں جب انقلاب آیا کرتے ہیں. جب انقلاب آیا کرتے ہیں تو پھر روس کے جب بظاہر کام آتے ہیں تب ہم کام آتے ہیں. یہ اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی کہ ایک سول جج, سیشن جج کسی کو سزا سنا. آپ اس میں کیوں بول پڑتے ہیں؟ 100 بار میں نے آپ سے کہا جب ایک آدمی بولتا ہے اس کو بولنے دیں. اچھا حسن عسکری صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو میاں صاحب سیلاب کا سمندر لائیں گے؟ 100 بار سمجھایا, جب آپ کی باری آئے گی بول دیجیے گا. سجاد میر صاحب آگے بڑھتے ہیں, حسن عسکری صاحب سے ان کا ویو پوائنٹ 100 بار میں نے آپ سے کہا, میں آن ایئر کہہ رہا ہوں. اچھا حسن عسکری صاحب بتائیے گا, اب یہ جو سیلاب کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ, اور عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور عدالت کے ساتھ مذاق ہے, سمجھتے ہیں آپ ایسا ہی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ پی ایم ایل این والوں سے بات کریں, وہ لیتے ہیں نام. سیدھی سی بات ہے, جو ابھی سوال پیدا ہو رہا تھا وہ پی ایم ایل این والے تو نام لیتے ہیں کہ اس میں فوج کا بھی رول ہے, اس میں جو ہے وہ جوڈیشری ہے, اور میاں صاحب کے بیانات سے بھی آپ انفر کر سکتے ہیں, کیونکہ طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ آپ بات کو اس طریقے سے کہیں کہ آپ پہ الزام بھی نہ آئے اور مقصد بھی جو ہے وہ پورا ہو جائے. بنیادی طور پر وہ اپنی ایک قوت دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمیں پاپولر لیول پہ سپورٹ حاصل ہے. جیسے میں نے کہا کہ سینٹرل پنجاب اور نارتھ پنجاب میں سپورٹ ہے, پی ایم ایل این کی بڑی سٹرونگ سپورٹ ہے. لیکن اس کو اگر آپ غلط ریڈ کریں گے, دیکھیے جو بات میں نے پہلے کہی تھی کہ جو اس وقت پاکستان میں ڈینجرس سچویشن یہ ہے کہ آپ 2 قسم کی کنفرنٹریشن پروڈیوس کر رہے ہیں. اس میں ایک وہ کنفرنٹریشن ہے جو پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے اندر چل رہی ہے, اور دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کو ایکسکلوڈ کرنا چاہتی ہیں. دوسری کنفرنٹریشن وہ ہے جو پی ایم ایل این پرسو کر رہی ہے, جو کہ جوڈیشری کے ساتھ بھی ہے اور جو کہ وہ ان کے ساتھ بھی ہے, ملٹری کے ساتھ بھی ہے. یہ آپ مضامین اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں آپ کو مل جائے گا. بیانات دیکھ لیں, آف دی ریکارڈ اگر گفتگو کریں تو بہت کھلی گفتگو ہو جاتی ہے. تو اس لیے دیکھیے جمہوریت کے انسٹرومنٹس تو آپ جمہوریت کے استعمال کر رہے ہیں, پاپولر موبلائزیشن, تاکہ آئندہ پریشر نہ پڑے. آئندہ پریشر وہ جو ریفرنسز ہیں وہ آئندہ کا پریشر ہے تاکہ اس کو کاؤنٹر کیا جا سکے. لیکن جب اس قسم کی انتہا پسندانہ سچویشن کی طرف جاتے ہیں, کوئی پارٹی بھی جائے, تو یہ ضروری نہیں ہے کہ جمہوری
तरीक़ों से जमहूरी नताइज बरामद हो सकें। इस चीज़ को समझना चाहिए कि ये ना हो कि ये तमाम के तमाम ज़ख्मी होके आपस में लड़ मड़ के गिर जाएं। नतीजा भी निकल सकता है। अमजद शोएब साहब, आप इत्तेफाक करते हैं इससे? जी, मैं बिल्कुल जो हसन अस्करी कह रहे हैं मैं उसी की वजाहत करूंगा। आज ही की स्टेटमेंट है मियाँ साहब की, दो बातें उन्होंने कही। पहले उन्होंने कहा कि मैं अदारों के दरमियान टकराव नहीं चाहता। ये कौन से अदारे के टकराव की बात कर रहे हैं? और फिर उसके साथ ही उन्होंने दूसरी स्टेटमेंट ये दी कि मैं सिविल सुप्रीमेसी पे यकीन रखता हूँ। जब हम सिविल सुप्रीमेसी की बात करते हैं तो हमें पकड़ लिया जाता है। अब ये अदालत ने जो फैसला किया है इसमें सिविल सुप्रीमेसी या किसी अदारे का क्या ताल्लुक है? बड़ी चीज़ वाज़ेह है, आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी बात करते हुए कि आपने सबूत को ये दिया नहीं। वहाँ पे आपके अकामे का किस्सा अलग निकला, लेकिन आपके ऊपर अदालत ने कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं, आप परजरी कर रहे हैं, आप जालसाज हैं। ये सारे इल्ज़ामात आपके ऊपर हैं उस सारे किस्से में। और पूरे पाकिस्तान को पता है कि आप वहाँ पे फोर्ज्ड और टेम्पर्ड और फैब्रिकेटेड डॉक्यूमेंट्स आप लेके आए हैं। इन चीज़ों के बावजूद आप ये कहें कि जी सुप्रीमेसी नहीं मानी गई। भाई आप अपने आप को तो देखें, अपने अमाल को तो देखें। और ये जो कन्फ्रंटेशनल सिचुएशन वो बना रही है, ये स्टेटमेंट जाहिर कर रही हैं कि वो आपको धकेल रहे हैं उस तरफ। और ये चीज़ लाजमन मुझे जो इंप्रेशन मिलता वो ये है कि ये अपनी पोजीशन बचाने के लिए हर चीज़ को दांव पे लगाने के लिए तैयार है। वो जमहूरियत हो, वो मुल्क की बका हो, वो अदारों का टकराव हो, कुछ भी हो, वो हर चीज़ करने को तैयार हैं। सिर्फ एक ख्वाहिश है कि भाई हमारे ऊपर जो हमने चोरी चकारी की हुई है वो बच जाए। अब इन चीज़ों में आप देखें क्या रखा है। किसी एक इंडिविजुअल के लिए अगर खुदा न खास्ता मुल्क के हालात बिगड़ जाते हैं, कन्फ्रंटेशन होती है, सिविल वॉर छिड़ जाती है, या कुछ और दो पार्टियां आपस में लड़ना शुरू कर देती हैं, तो क्या ये हमारे मुफाद में होगा? ये है आपकी वतन के साथ वफादारी कि आप अपनी ज़ात से आगे कुछ देख ही नहीं रहे? तो ये बहुत दुख की बात है जो आप सूरत हाल अभी पैदा हो रही है। ये अभी सज्जाद मीर साहब कह रहे थे कि एजेंडा नहीं, खुदारा आप इसको सही तनाज़र में देखिए। आप मेहरबानी करके इसकी जो इसके अंदर नज़ाकत, जो इसके अंदर प्रॉब्लम्स नज़र आ रही हैं हमें आगे आइंदा बढ़ती हुई, एक तरफ से बैरूनी दबाव आपके ऊपर बढ़ रहे हैं, आपके ऊपर अमेरिका यहाँ पे इंडिया की पॉलिसी लेके तो हमारे ऊपर चढ़ाई करने को दौड़ा हुआ है, दूसरी तरफ ये अंदर है कि इनकी अपनी ज़ात से आगे इनको कुछ नज़र ही नहीं आ रहा। तो ये मेरे लिए तो ये बड़ी तकलीफदेह सिचुएशन है। अगर इसको कोई आप किसी और नाम से देखते हैं तो मैं क्या कह सकता हूँ। मुझे तो यूं लग रहा है कि हम एक बड़े गलत रास्ते पे चले हुए हैं और हमें धकेला जा रहा है। अब देखते हैं ये कि मरकज और पंजाब में नून लीग की हुकूमत और इस पावर शो की ज़रूरत, और ये पावर शो नून लीग की मुस्तकबिल में कैसा साबित होगा वो तो अब बुध को ही पता चलेगा। लेकिन होना यही चाहिए कि इससे जमहूरियत को और मुल्क को कोई नुकसान ना पहुंचे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। जिस तरह ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि दो किस्म की सियासत इस वक्त यहाँ पर हो रही है, एक तो कन्फ्रंटेशन की सियासत और दूसरी जानिब ये जो किरदारकुशी का सिलसिला शुरू हो चुका है, अखलाकियात का जनाजा इस तरह की सियासत में निकाला जा रहा है कि दोनों जानिब से इस तरह के ताबड़तोड़ हमले किए जाते हैं कि बात अब ज़ातियात तक पहुँच चुकी है। मामला चाहे आयशा गुललई का हो जो कि चाहती हैं कि शफाफ तहकीकात हो इमरान खान के खिलाफ, और अब आयशा अहद भी सामने आई हैं, वो भी ये चाहती हैं कि उनके लिए भी वैसी कमेटी बनाई जाए क्योंकि वो भी वैसी कौम की बेटी है। लेकिन जो इसके पीछे अब शवाहिद सामने आ रहे हैं और जिस तरह की बयानबाजी शुरू हो गई है वो इंतहाई शर्मनाक है। क्या इस तरह की जबान एक जमहूरी जमात के लीडर को ज़ेब देती है, और वो भी तब जब आप पंजाब के वजीर कानून हो, और जब आयशा गुललई का मामला आता है तो जिस तरह तहरीक इंसाफ की जानिब से बात की जाती है। इसी पर हम बात करेंगे। इरशाद आरिफ साहब, अपने अपने मकसद को लेकर किसी खातून को इस्तेमाल करना और यूँ अखलाकियात का जनाजा निकाल देना, ये तो पाकिस्तान की सियासत नहीं है। देखिए जी, पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, जिस रोज़ ये आयशा गुललई का इशू आया था उस दिन भी मैंने ये कहा था, और जब नाज बलोच गई थी, कि इमरान खान साहब चूँकि हमेशा अखलाकियात की बात करते हैं और बुलंद अखलाकी बरतरी की बात किया करते हैं, तो इसलिए आयशा के हवाले से उन्हें खुल कर बात करनी चाहिए। और अच्छी बात है, मेरे लिए इत्मीनान की बात यह है कि उन्होंने उस कमेटी को, जो पार्लिमानी कमेटी कायम हो रही है,
اس کا خیر مقدم کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ جی میں پیش ہو جاؤں گا۔ اب یہ اصرار میرے لیے ناقابل فہم ہے کہ جی وہ اپنا بلیک بیری پیش کریں۔ بات یہ ہے کہ بلیک بیری جو اس کا تھا حسین حقانی کا، اس کا کیا فائدہ ہوا تھا؟ کچھ نہیں ہوا۔ یہ بی بی جو ہیں خود اپنا ٹیلی فون، اپنے جو میسیجز ہیں وہ پیش کریں، اس کا فرانزک آڈٹ ہو جائے، پتہ چل جائے کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے۔ عمران خان پیچھے نہیں ہٹ رہے، لیکن یہ معاملہ جو ہے آگے بڑھ رہا ہے، بجائے اس کے کہ یہ یہیں تک ہوتا۔ یہ اب اشاعت آ گئی ہیں۔ اب مجھے اس پہ بھی بڑی حیرت ہے کہ عمران خان سے ٹویٹ بھی کرتے ہیں، انہوں نے ٹویٹ بھی کر دی ہے، اس کی ضرورت کوئی نہیں تھی، لیکن میری جو اطلاع ہے کہ یہ معاملہ اور آگے بڑھ رہا ہے۔ اور تحریک انصاف، مجھے یاد ہے کہ 2012 میں عمران خان سے ایک دن میں نے بات کی کہ جی اس طرح کی کوئی کمپین آپ کے خلاف آ رہی ہے، تو اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ ارے بھائی بات یہ ہے کہ یہ لے آئیں، لیکن میں اس گند میں نہیں پڑوں گا، ورنہ میرے پاس بھی اور میری جماعت کے پاس بھی بہت کچھ ہے۔ لیکن اب انہوں نے کیسے اجازت دے دی اور خود ٹویٹ کر دی۔ اطلاع میری یہ ہے کہ 2-3 وزیر ہیں، 3-4 ایم این ایز ہیں، 2-3 خواتین ہیں، اہم ترین خواتین ہیں جن کے سکینڈل تحریک انصاف کے پاس بھی موجود ہیں، ٹویٹس بھی موجود ہیں، میسیجز بھی موجود ہیں، ویڈیوز بھی موجود ہیں اور بہت کچھ موجود ہے۔ اگر یہ سارا سلسلہ آگے بڑھتا ہے تو گند ہی ہوگا سیاست میں، گندگی پھیلے گی، اور پھر جو نیا ویژن لے کے بات کی جاتی ہے ہر سیاسی جماعت بات کرتی ہے، یہی ہوگا جو ہوتا ہے بالآخر۔ پھر سیاستدان بیٹھ کے رونا روتے ہیں کہ جی ہمیں کام نہیں کرنے دیا جاتا، ہمیں تو کچھ موقع نہیں ملتا۔ بھئی آپ کرتے تو جب آپ کو موقع ملتا ہے، فری ہینڈ ملتا ہے، آپ ایک دوسرے پر گند اچھالنا شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کا منہ کالا کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب اس کے بعد کوئی فریق اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، آپ کمزور ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کو رونا آ جاتا ہے، جمہوریت یاد آ جاتی ہے۔ یہ جمہوریت کی کون سی قسم ہے جو اس وقت متعارف کرائی جا رہی ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو یہاں ختم کیا جائے، اس کو آگے نہ بڑھایا جائے، ان دونوں کیسز پہ کمیٹی بن جائے، دونوں کیسز پہ کمیٹی بنے گی، 2 چیزیں سامنے آئی ہیں، دونوں پہ کمیٹی بن جائے اور کمیٹی جو فیصلہ کرے وہ دونوں فریق مان لیں۔ عسکری صاحب نے جو بات کی ہے کہ اس ایک دوسرے کو مسمار کرنے کی کوشش جو ہے، ایک دوسرے کو سیاست سے نکالنے کی کوشش جو ہے، ایک دوسرے کو تباہ کرنے کی کوشش جو ہے، یہ جمہوریت ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے پہلے کبھی عقل کی بات کی ہے کہ اب کریں گے، وہ ہمیشہ یہ جو بلیم گیم دونوں جانب سے چل رہی ہے، جو ڈرٹی پالیٹکس کھیلی جا رہی ہے، ذاتیات پر حملے کیے جا رہے ہیں، ہم پرسیپشن کی بھی ابھی کچھ دیر پہلے بات کر رہے تھے، اس سے کتنا عوام میں پرسیپشن بحیثیت جمہوری جماعتوں کا ڈیمیج ہوگا؟ اچھا آپ نے بہت اچھا کیا، رانا ثناء اللہ کا نام لیا، وہ ایسے فضول بیان دیتے ہیں، وہ فواد چودھری کا بیان بھی ہے اور ان کی پارٹی بڑی چیخ رہی ہے، آپ کو یاد کیوں نہیں آیا؟ میں نہیں وہ تو ہے ویسے، تو ان کو یاد کیوں نہیں آیا؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں، آنا چاہیے، بیلنس رکھیں آپ، اس سب بری بات ہے ساری، جو ساری گند نہیں، ہم تو ہمارا تو ٹاپک یہ ہے کہ ذاتیات پہ بات دونوں جماعتوں کو بات نہیں کرنی میں آپ کو چاہیے۔ یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ جب ہم بات کر رہے ہیں تو نہیں، آپ وجہ کہہ رہے ہیں، ہمارا اسی لیے موضوع یہی ہے کہ اس طرح کی سیاست دونوں جانب سے نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں نہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ آپ تو فریال وغیرہ وہ نیا موضوع مل گئے آپ کو، عامر وغیرہ وہ باکسر واسو تھے آپ کے، تو وہ چھیڑ ویڑ لیا کریں، سیاستدانوں کو چھوڑ دیں اس کام کو۔ ہم تو چھوڑ دیں لیکن سیاستدان نہیں چھوڑتے نا۔ حسن عسکری صاحب آپ کیا کہیں گے، اس طرح کی سیاست سے ہم کیا میسج دیتے ہیں نوجوان نسل کو جس کو ہم ساتھ میں لانے کی باتیں کرتے ہیں؟ دیکھیں اس کا میسج تو یہی ہے کہ یہ سیاستدان جو ہیں اپنی ذاتی انا کے لیے، اپنی ذاتی پروجیکشن یا دوسرے کو خراب کرنے کے لیے اپنی انرجیز ضائع کرتے ہیں، اور جو اس ملک کو مسائل ہیں، جو عوام کی مشکلات ہیں، ان کی طرف توجہ جو ہے وہ برائے نام ہی دی جاتی ہے، وہ بھی اس لیے کہ ووٹ لینا ہوتا ہے تو آخری سٹیج پہ جا کے یہ بات کر لیتے ہیں۔ جو اصل چیلنجز ہیں پاکستان کو اس وقت اندرونی اور بیرونی طور پہ، اس پہ تو کوئی بات ہی نہیں۔ دیکھنا آپ بیانات اٹھائیے نا پچھلے 1 ہفتے کے، آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو عوام کے مسائل ہیں اس پہ کیا ہے، جو پاکستان کو ایکسٹرنل چیلنجز ہیں، جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے اس وقت ذرا پاکستان کے جو ہے پیچ کسنا چاہتی ہے، افغانستان کی حکومت آپ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، امریکہ کی سپورٹ کی وجہ سے وہ اور زیادہ شیئر ہوئی بھی ہے، کس حد تک آپ اس کو ڈیل کریں گے؟ کیا آپ نے آلٹرنیٹیو متبادل سوچ لیے ہیں؟ ماشاءاللہ فورن منسٹر تو بنا لیا ہے، لیکن فورن منسٹر ایسا بنایا ہے جس کے متعلق یہی کہا جا سکتا ہے جس کی وجہ شہرت اینٹی آرمی ہے، اور فورن پالیسی میں ملٹری اور سول مل کے ڈیسیجن میکنگ کرتے ہیں، تو وہاں اپنے ایسے شخص کو بٹھا دیا جو فوج کے لیے قابل قبول نہیں۔ ڈیفنس منسٹر تھے یہ آصف صاحب،
कितनी दफ़ा इनकी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई? कि जब सियासतदानों को मौका मिला कि अब आप मिल बैठे, चलें, अगर जमहूरियत पटरी पे चल ही रही है, नया वज़ीर आज़म आपने मुंतखब किया, तो छोड़ें ये ब्लेम गेम। अमजद शाह साहब, आप क्या समझते हैं, दूसरे चैलेंजेस को छोड़कर इस तरह की ज़ातियात पर हमला करना और अब इन पर ये कमेटियाँ बना दी जाएँ, उस पर वो कमेटियाँ बना दी जाएँ और जो बाकी वक्त है वो ज़ाया कर दिया जाए? देखिए, यही घटियापन और यही ज़हनियत इनकी ज़ाहिर करता है। मुझे तो दुख और अफसोस हो रहा है तहरीक इंसाफ पे। आप देखिए कि आयशा गुललई के मामले में कोई PMLN का आदमी या उनका कोई खातून साथ नज़र नहीं आई, लेकिन जब आयशा अहद को लेके आए तो PTI की 2 खातून साथ बैठी हुई हैं। उससे तो साफ जाहिर होता है कि भाई PTI ये सारा ड्रामा लेके तो आई है उधर करने के लिए। मैं हैरान हूँ कि ये सिलसिला चला के ये समझते नहीं है कि इन सब के मुंह काले हो जाएंगे इससे। ये जो आप कह रही हैं बंद करना चाहिए, मैं तो आप ये कह लीजिए कि कायजाना दरख्वास्त ही कर सकता हूँ इन लोगों से कि खुदारा अपने मुल्क का सत्यानाश ना करें, बाहर अपना इमेज बर्बाद ना करें। हमें पता है कि आप अंदर से क्या है, लेकिन पर्दा रहने दें। ये तो अल्लाह का भी हुक्म है कि पर्दा रहना चाहिए। अगर रब्बुल आलमीन पर्दा रखता है तो ये इंसान होके क्यों नहीं पर्दा रखते? ये अल्लाह ताला इनके पर्दा रखेगा। तो मैं तो यही कह सकता हूँ कि इनको खुदारा अल्लाह ताला अकल दे, इनको सूझबूझ आए कि ये एक दूसरे का पर्दा रख सकें। ये पगड़ी उछालनी या दूसरे को नंगा करना, इससे ना इज्जत बढ़ेगी, जो करेगा उसकी भी इज्जत खराब होगी और जिसके खिलाफ करेंगे वो भी बेइज्जत होगा। ठीक, अब जो शुएब साहब, इस हवाले से मजीद हम बात करेंगे। किरदार कुशी की ये सियासत और एक ज़ातियात पर इस हद तक कि हमले किस नहज पर हमें ले जाएंगे, इस पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। तो इस तमाम सूरत हाल पे जहाँ पर दोनों जमातों की जानिब से बयानबाजी जारी थी, वहाँ पर बिलावल भुट्टो ने आज ये कहा है कि इससे पहले कि कोई कमेटियाँ बना दी जाएं, हर एक के लिए अलग कमेटी बनाई जाए, कानून साजी होनी चाहिए, लेकिन इस तरह की बयानबाजी बंद होनी चाहिए। शाह तारिक साहब, समझते हैं कि हम नहीं कहते कि कौन सच्चा है कौन झूठा है, किसके पास कितने कितने सबूत हैं, कितने शवाहिद हैं। बेटी दोनों मुल्कों की हैं और मुल्क की ये दोनों बेटियाँ हैं और हमारे लिए उतनी काबिल एहतराम है जितनी किसी और के लिए है। तो हम समझते हैं कि फिर ऐसा ही कोई कानून मौसर बनाना चाहिए जहां पर सबकी दाद रसी इक्वली हो पाए। देखिए, ये 2 चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये है कि एक दूसरे की किरदार कुशी करना, किरदार कुशी के लिए किसी को इस्तेमाल करना। एक है कोई अगर वाक़या हुआ है तो उसकी दाद रसी भी होनी चाहिए। अगर आयशा गुलालई के पीछे कोई नहीं है, उसको कोई सामने नहीं लाया, आज ख़ुद उन्होंने कोई इल्ज़ाम आयद किया है, तो उसकी दाद रसी इमरान ख़ान को, तहरीक इंसाफ को करनी चाहिए। आयशा अहद तो पहले दिन से रो रही है, उसको तो कोई सामने लेके नहीं आया। ये हम 2012-13 से, बल्कि इलेक्शन से भी बहुत पहले 12 में ये मेरे ख्याल स्कैंडल, या 10 में आया, 10 में ये स्कैंडल आया था और 10-11 में वो सारा कुछ होती रही है। तो ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि ये सियासतदान अगर एक दूसरे को इस तरीके से गंदा करेंगे, एक दूसरे पर कीचड़ उछालेंगे, इल्ज़ाम तराशी होगी, उसका फ़ायदा किसको होगा? यानी पहले ही कहतुर रिजाल है यहाँ क़यादत का, पहले ही लोगों को एतमाद नहीं है, समझा जाता है कि हमारे लीडर जो हैं वो करप्ट हैं, झूठे हैं, जालसाज हैं, सब लूट कर पैसा बाहर ले गए हैं। अगर उनके किरदार पर भी ये छींटे पड़ना शुरू हो जाएं तो उसके बाद हम एक बुहरान का शिकार होंगे। इसका हमारी सियासी क़यादत को सोचना चाहिए। दूसरी बात ये है कि इस वक्त जो असगी साहब जिस तरह फरमा रहे थे कि मुल्क के दोनों सरहदें आपकी गैर महफूज हैं, दोनों तरफ वाक़यात जो हैं हो रहे हैं। इंडिया, अफ़गानिस्तान और अमेरिका का जो एक मिलाप है, जो इत्तेहाद है आपके लिए, वो निसार अली ख़ान ने कहा कि हम 4 लोगों को पता है कि किस किस के ख़तरात हैं। इराक़ का हशर हमारे सामने है, शाम का हशर हमारे सामने है, लीबिया का हशर हमारे सामने है, हमारा एटमी प्रोग्राम, हमारी फ़ौज, हमारी सलामती ख़तरे में है। उस सूरत में अगर आप ये काम शुरू कर देंगे और लीडरशिप से मुल्क को ख़ुद महरूम कर देंगे अपनी हरकतों की वजह से, अब ये तो इस्टेब्लिशमेंट पे मियां नवाज शरीफ साहब या इमरान खान साहब इल्ज़ाम नहीं लगा सकते ना, ये इस्टेब्लिशमेंट का किया धरा है, ये तो आप ख़ुद कर रहे हैं ना।
یہ پلاننگ اگر ہو رہی ہے یا ایک دوسرے کو کے منہ پر کالک ملی جا رہی ہے اور خود کر رہے ہیں، یہ ماضی میں بھی یہی ہوتا رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو جب موقع ملتا ہے، جب آپ خلا پیدا کرتے ہیں تو اس خلا کو وہ پر کرے گی۔ اس کو موقع اگر آپ دیں گے، آپ موقع نہ دیں۔ آپ نے میثاق جمہوریت کیا، میثاق جمہوریت کے چند دن کے بعد محترمہ جو ہے وہ ڈیل کر رہی تھی پرویز مشرف کے ساتھ۔ جب حکومت قائم ہوگی پھر میثاق جمہوریت کا شور مچا، آصف زرداری صاحب نے، میاں صاحب جو ہے اس کے خلاف کھڑے ہو گئے۔ اس حوالے سے بات کرنی چاہیے۔ سجاد میر صاحب، آپ سمجھتے ہیں جو سینئر پولیٹیشنز ہیں، جو واقعی مدبر سیاستدان دونوں پارٹیوں میں اگر موجود ہیں، انہیں اس پر آگے بڑھ کر اس کو بند کرانا چاہیے؟ ہاں، یہ بند ہونا چاہیے، لیکن یہ بات ٹھیک ہے جو شاہ صاحب نے اشارہ کیا ہے کہ اگر وہ عائشہ گل علیہ جو ہے، اگر اس نے خود کیا ہے تو اس کی داد رسی ہونی چاہیے۔ اور ویسے تو کوئی خواتین جو پولیٹکس میں آتی ہیں وہ اس طرح کی بات اپنے بارے میں کہا نہیں کرتی، یعنی ان کی حق میں جو ہمدردیاں پیدا ہوئی ہیں کہ ایک عورت نے ہمت کی، جرت کی، مجھے تو اس کی فیملی کا بھی اندازہ نہیں ہے، کیا بیک گراؤنڈ ہے، اور کرپشن کے کیسز بھی ان کے سامنے آ گئے، اور جو صورتحال ہے رہا یہ اس کو عائشہ احد کا قصہ تو یہ تو آج کا تھوڑا ہے، یہ بہت پرانا قصہ ہے۔ اور یہ جو سیاستدانوں کے فیملی معاملات اور فیملی اسکینڈلز بنتے ہیں ازدواجی، وہ کہتے شادی ہوئی، وہ کہتے نہیں ہوئی، وہ کہتی کورٹ میں چلی گئی، وہ جہاں جلسہ ہوتا وہاں پہنچ جاتی تھی، اس کو بھی اس طرح تحریک انصاف کی دو خواتین کے جلوں میں لا کے بٹھانا اور پریس کانفرنس کرنا جو تھا یہ مناسب نہیں ہے۔ اور میرے خیال میں خاص طور پہ عائشہ گل علیہ کے بارے میں پی ٹی آئی کے ارکان، میں نے فواد چودھری کا اشارہ کیا تھا آپ کو، جو ان کو بیان نہیں دینے چاہیے۔ اور رانا ثناء اللہ نے اگر کوئی بیان دیا تو خیر وہ اگر جو لفظ استعمال کیے اگر وہی کیے ہیں استعمال، میں نے سنے بھی نہیں، تو وہ تو انتہائی، لیکن جو لفظ فواد چودھری نے بھی استعمال کیے ہیں نا وہ بھی غلط، وہ بھی ریپیٹ کرنے کے قابل نہیں ہے، یعنی کہ اسکرین پہ ریپیٹ نہیں کیے جا سکتے۔ تو یہ جو سیاست میں جس ڈال دیا ہم نے اپنے آپ کو، اور پتہ نہیں کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ حالات ان کے بغیر چل نہیں پائیں گے، یہ کائنات چلتی رہے گی، کوئی روکنے والا نہیں ہے اس کو، اور سب کو غور کرنا چاہیے اور ملک کو اگر صحیح سیاسی رستے پہ چلانا۔ یہ عائشہ گل علیہ کا واقعہ تو اچانک ہوا ہے، اور لیکن عائشہ کا تو پہلی تھا، لیکن اسے پٹ اپ کیا گیا۔ جو حالات برے کیے ہوئے ہیں وہ بہت پرانے ہیں، اور اب ہماری دیکھیے ہماری اپنی کیا حالت ہے۔ کل 4 کے 3 خبریں اسی پر تھیں، میں نے جو مذاق میں نام دیا تھا وہ جو فریال کے کیا نام ہے، فریال مختوم، اور ہمارے عامر کوئی باکسر ہیں پاکستانی نژاد ہیں چونکہ وہ چاہے برطانوی ہیں، ان کے قصے کہانیاں، ان کا اگلے افیئر، وہ کہتی میرا کوئی افیئر نہیں، وہ باکسر کہتا مجھ کو بیچ میں ڈالو، پتہ نہیں کیا بات۔ دوسری خبر یہ عائشہ گل علیہ کی، تیسری خبر عائشہ احد کی، چوتھی کے 5ویں بھی اس طرح کی ہوگی۔ لیڈ تھی کل ہماری، لیکن کیا کیا جائے جب پبلک انٹرسٹ کی طرف جھک جاتا ہے؟ پبلک انٹرسٹ نہیں، ہماری ذمہ داری بھی ہے۔ کل ہمارے چینلز کی لیڈ سٹوری یہ تھی، فریال نے، مخدوم نے، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، استعفیٰ دے دیا۔ اور بھائی یہ لیڈ سٹوری نہیں ہے، ملک میں اور سوچنے کی بہت سی باتیں ہیں۔ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ سیاستدان اور کیوں نہیں سوچتے۔ حسن عسکری صاحب، بی بی ایک رول ماڈل بن کر سامنے آئی، اور جب وہ سیاست میں آئی تو خاتون ایک عورت کا جو ہے وہ کانفیڈنس بھی بہت ہے، اس کے بعد خواتین نے جوائن بھی کیا۔ اس طرح کے واقعات جب ہوں گے تو مجموعی طور پر کوئی سوچے گا کہ ہم اس پالیٹکس میں جائیں؟ اس قسم کے جو واقعات ہیں وہ ٹی وی پہ ہوتے ہیں نا، سوپ آپراز، تو وہ اسی قسم کی کہانیاں ہوتی ہیں، کسی کی بیوی کسی کے ساتھ چلی گئی، کچھ اور واقعات ہو گئے۔ تو اس قسم سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے حاصل کچھ نہیں ہوتا، نہ پی ٹی آئی کو حاصل ہوگا، نہ پی ایم ایل این کو حاصل ہوگا، بلکہ اس میں دیکھیں، اس میں جو سب سے زیادہ خراب بات ہے کہ آپ ایک پولیٹیکل سٹائل جو ہے انٹروڈیوس کر دیتے ہیں۔ پولیٹیکل سٹائل کیا ہے؟ ایک دوسرے پہ گند اچھالو، ایسے فکرے کو ہو جو ہم ریپیٹ نہیں کر سکتے، اور اس کے علاوہ انتہا پسندانہ رویہ کیجئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نیا پولیٹیشین ہے، جو ینگ آدمی اس فیلڈ میں آتا ہے، وہ اسی سانچے میں ڈھلتا چلا جائے گا، بجائے اس کے کہ آپ اچھے لوگوں کو تیار کریں، ایک نئی لیڈرشپ کو سامنے لائیں جو ملک کے چیلنجز کو ایڈریس کرے۔ آپ یہ کرتے ہیں کہ یہی دنگا فساد کرنے والی لیڈرشپ پروڈیوس کرتے ہیں، اور آج کل کون ہے؟ میں اور کہنا چاہتا ہوں، عام طور پر یہ تاثر ہمارے یہاں یہ بھی پیدا ہونا شروع ہو گیا ہے کہ سیاست میں شاید جو خواتین آتی ہیں وہ شاید آنا ہی نہیں چاہیے۔ ایک کیس وہ ایک طبقہ ہے ایک بلڈ کیا جاتا ہے انہی باتوں کی وجہ سے۔ دیکھیں ایک طبقہ اور ہے، اس میں ہماری خواتین نے بہت کردار ادا کیا، مادے ملت سے لے کر اب مجموعی طور پر یہ غلط روایت ہے۔ امجد شعیب صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ عمران خان کا کل ٹویٹ کر دینا، تحریک انصاف کی 2 خواتین کا بیٹھ جانا عائشہ احد کے ساتھ، یہ ان کے لیے بھی ڈیمیجنگ ثابت ہوگا اور نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ بھی ایک نئے پاکستان کا نعرہ لگاتے ہیں؟ اس طرح کی سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی؟ دیکھیے میں پی ٹی آئی والے ایکشن کو تو پوری طرح میں
कंडेम करता हूँ, ये नहीं होना चाहिए था। वो पूरी तरह मुलव्वस नज़र आए हैं उसमें। जहाँ तक आयशा गुलालई का किस्सा है, उसमें शकूक व शुबहात ज़रूर कहे जाते हैं कि नून लीग पीछे है, लेकिन कोई वाज़ेह चीज़ सामने नहीं है। लेकिन इस चीज़ में मैं समझता हूँ तहकीकात होनी चाहिए, इन कैमरा तहकीकात हों। आयशा गुलालई की तसल्ली के मुताबिक, इमरान खान की तसल्ली के मुताबिक एक न्यूट्रल कमेटी करे। इमरान खान से टेलीफोन मांगने का किस्सा नहीं करना चाहिए। हो सकता है उसने टेलीफोन बदल दिया हो, नंबर बदल गया हो, 4 साल में कई चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन आयशा गुलालई के पास तो उसका वही टेलीफोन है। सो उससे तहकीकात होनी चाहिए और इस मसले को एक अच्छे तरीके से, एक सुलझे हुए तरीके से एक अंजाम तक पहुंचा देना चाहिए, ताकि आयशा गुलालई की भी तसल्ली हो जाए और बाकी कौम को भी हकीकत पता लग जाए। देना बड़ा अजीब लगता है कि इमरान के तो पॉलिटिकल और बहुत तरह के सीक्रेट बहुत सी चीज़ें आती हैं, बहुत सारी चीज़ें कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती हैं। और ब्लैकबेरी का इस्तेमाल उसने सिर्फ इसलिए नहीं किया था, जैसी आयशा कहती है कि औरतों को पैगाम देने हैं, बल्कि इसलिए भी किया था कि बहुत से सीक्रेट पैगाम अपने लोगों के साथ अगर कन्वे करने होते हैं तो ब्लैकबेरी को ऑफिसेज में भी आम यूज होते हैं। नहीं, अब तो कम हो होता है ना, अब तो खैर आजकल हो नहीं रहा, पाकिस्तान में तो बिल्कुल ही खत्म हो गया है। लेकिन ये है कि ये होता तो इसीलिए है ना कि जी हमारी पार्टी के जो मामलात हैं, मैसेजेस हैं, कई चीज़ें डिस्कस हो रही होती हैं, तो इनके पास रिकॉर्ड मौजूद है, ये पेश कर दे और उनका फ्रांसिक ऑडिट हो जाए, तो उसके बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन ये तय कर लिया जाए कि अगर ये खातून झूठी साबित हों, क्योंकि 2-3 झूठ वो बोल चुकी हैं, तो फिर इनके लिए भी कुछ सज़ा तजवीज़ होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि एक आदमी उठे, एक कौमी लीडर पर इल्ज़ाम लगा दे और उसके बाद चुप। इनकी एक सज़ा तो ये हो सकती है कि मीडिया ज़रा गुफ्तगू भी कम करे। ये भी है, बिल्कुल ये है। मीडिया पे सुबह शाम दोपहर यही कहते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मुझे कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की सीट दे दी 19 साल की उम्र में। भाई 19 साल की उम्र में आप वोटर भी उस वक्त नहीं बनी थी, वोटर 1 साल हुआ वोटर बनी थी और आप कौमी असेंबली का इलेक्शन नहीं लड़ सकती। सुबाई का आपको बीबी ने कहा अगर तुझे मैं इलेक्शन लड़ाऊंगी तो बड़ी हो जा जरा। नहीं, वो फरतुल्लाह ने कहा कि ऐसी कोई बात ही नहीं हुई, ये मिली अगर हुई तो बीबी ने तो एक साहब को कहा था तुझे गवर्नर बनाएंगे, वो आज तक गवर्नरी का। लेकिन अब बात जो भी हो, तहकीकात हो, मंजर-ए-आम पर आए, अखलाकियात काम करे, लेकिन तमाम में अखलाकियात की सियासत में जनाजा इस तरह नहीं निकालना चाहिए, किसी की किरदार कुशी नहीं करनी चाहिए। अगर आपके पास शवाहिद है तो वो सामने लेकर आए। हम अपना प्रोग्राम यहीं पर अख्तिताम पज़ीर करते हैं। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।